अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू मेरे चैनल इम्तियाज़ इमरान व्लॉग्स। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली और कैसी आप लोगों की इबादत जा रही है, कैसे रोज़े चल रहे हैं। आप लोग ज़रूर उम्मीद करती हूँ कि रोज़े रख रहे होंगे, इबादत भी कर रहे होंगे। ये नहीं कि हम लोग भूखे प्यासे रहें और इबादत ना करें साथ साथ। ये पता है रोज़ा रखना भी ज़रूरी है और इबादत करना भी ज़रूरी है। अल्लाह ताला हम सबको तौफ़ीक अता फ़रमाए। और खैर से अब रमज़ान शरीफ काफ़ी ज़्यादा गुज़र चुका है, अब तो बहुत कम रोज़े रह चुके हैं और हमें आगे भी अल्लाह तौफ़ीक अता फ़रमाए और जो गुज़र चुके हैं अल्लाह ताला वो भी हमारे कबूल करें। अच्छा भी आज मैं आप लोगों के साथ अपनी रोज़मर्रा की रूटीन के साथ साथ वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, वो भी आप लोग साथ साथ देखते रहिए। और उसके बाद आप लोगों के साथ मैं ये शेयर कर रही हूँ हम लोग अपनी ईद की मतलब तैयारियाँ कैसे कर रही हैं। और घर को सजाना भी ज़रूरी है, अपने आप को भी सजाना ज़रूरी है और अपने घर को कैसे हम कम बजट में हम संवार सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे कंप्यूटर शीटें पड़ी थी तो मैंने ना सोचा कि मैं ना कंप्यूटर शीटों से घर से मतलब जो भी मतलब मैं घर का सजावट बना लेती हूँ। तो इसलिए मैंने ना यहाँ पे ये कुछ कंप्यूटर शीटें लेकर रखी थी। मेरी बेटी को बहुत शौक़ है घर सजाने का, तो वो फ्लावर भी इनके बनाती है, गुलदान बनाती है, शीशा भी उसने सजाया था, वो भी मैंने एक वीडियो में शेयर किया था। और यहाँ पे लटकने भी बनाती है, अपने घर को काफ़ी वो सजाती है। पहले भी हमारा रूम था वहाँ सजा हुआ था बहुत ज़्यादा, लेकिन किराए के मकान हैं तो आप लोगों को पता है कि किराए के घर में हम लोग सजावट ज़्यादा नहीं लगा सकते कि कब हमें मसले-मसलात किराए के मकान में हों और हम कब चेंज कर लें, तो कोई पता नहीं होता। 1 साल अभी नहीं गुज़रता तो हम लोग मकान चेंज कर लेते हैं, इसलिए हम ज़्यादा सजावट नहीं लगा सकते। इसलिए मैंने सोचा कि चलो ईद की हम लोग कुछ ना कुछ तैयारियां तो कर लें, क्योंकि हम कुछ ना कुछ अपने घर को सजा लेते हैं। इसलिए मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ भी ये शेयर कर रही हूँ। देखें अगर आप लोगों को ये अच्छा लगे तो आप लोग भी ये अपने बगैर ज़ीरो बजट में अपने घर को सजाएं और कंप्यूटर शीटों से कैसे हम घर सजाते हैं तो आप लोग भी देखिए। यहाँ पे मैंने लटकने बनाए थे, पहले एक बेटी ने और मैंने भी बनाया तो हमें बहुत अच्छा लगा है। तो मेरे बेटे ने ना जो शादी जिसकी हो चुकी है तो बेटा कहता है कि अम्मी मुझे भी एक अपने हाथ का बना कर दें। अपनी बीवी से कहता है कि तू भी बना ले, वो कहती है ठीक है मैं भी बनाऊंगी। वो भी अपने घर को सजा रही है। हर कोई अपने अपने कमरा अलग अलग है, लेकिन वैसे तो घर एक ही है हमारा, इकट्ठे ही हम रहते हैं, लेकिन कमरा हर किसी का अपना अपना है। तो हर कोई अपना अपना रूम सजा रहा है। तो खैर मैंने फिर आज तैयारी की, मैंने कहा अपनी बहनों को बताया था, पहले मैंने लटकना तैयार कर लिया था फिर आप लोगों को दिखाया। और अब मैं आप लोगों को ये दिखा रही हूँ कैसे मैं इजी तरीके से यहाँ बनाती हूँ। मैंने आटे की ना यहाँ पे लेवी बनाई हुई है, तो यहाँ मैं गिलू ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर रही। मैंने कहा जहाँ गिलू की ज़रूरत होगी वहाँ हम गिलू लगा लेंगे। गिलू की ये हमने एक डब्बी ली है और उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा आटा बना लिया है, आटे की लेवी हमने बना ली है। तो जो चीज़ हमें ज़रूरत जैसे जैसे पड़ेगी, यहाँ पे मैंने शीपर लिया है, इसका मैंने रोल बनाना है, उसके ऊपर मैंने लटकने चिपकानी है। तो देखते रहिए कैसे कैसे मैं आपको बना कर दिखा रही हूँ साथ साथ। तो बहुत ही इजी होता है ये कुप्पियाँ बनाना। ये कुप्पी मुझे बहुत पसंद है। मैंने कहा मैं दिल बना लेती हूँ लटकनों के। फिर मैंने कहा नहीं नहीं, पहले मैंने जो कुप्पी बनाई थी ना अपने लटकने के लिए, मैंने वो मतलब दबी हुई थी, इसको मैंने दूसरे तरीके से बनाई है। मैंने कहा ये फुली हुई हो तो फुली हुई ज़्यादा अच्छी लगेगी, कुप्पी बन जाएगी ये। तो ये जैसे कहते हैं तेल की कुप्पी, ये तेल की कुप्पियाँ मैं बना रही हूँ। देखें कैसे इससे सजावट होती है। तो यहाँ पे मैंने इनको काटा और इनको बनाया। यहाँ पे मैंने ग्लू लगाई है इनको। तो यहाँ पे मैं धागा है ये मोटा मेरे पास, तो ये मैंने ना इनके साथ मैं इनको सिलाई कर लूँगी। तो साथ साथ आप लोग देखते रहिए और साथ साथ हमें ये भी बताइए कि आप लोगों की कैसी गुज़र रही है ये मतलब ज़िंदगी कैसे गुज़र रही है। रोज़े में तो वैसे भी बरकत आ जाती है, घरों में बहुत ज़्यादा परेशानियाँ टल गई। अल्लाह का शुक्र है, लाख लाख अल्लाह ने हमें मौज़े दिखाए हैं। तो बहुत ज़्यादा आजकल मैं खुश हूँ, बहुत ज़्यादा, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमारी परेशानी दूर की है। बहुत परेशान रहते थे, काले जादू का असर हम पर बहुत ज़्यादा था। अल्लाह का शुक्र है मैंने तोड़ ढूंढ लिया है। तो अब तोड़ मैंने निकाल लिया है, अब हमारा घर मुतमईन है और हमारे घर में खुशहाली अल्लाह का लाख लाख करम है कि मैं बहुत परेशान ज़िंदगी गुजार रही थी, पहले बहुत परेशान थी। अब खैर से हमारे घर में काफ़ी खुशी आ चुकी है। पहले हम जब भी एक दूसरे के साथ बैठते थे तो हमारी लड़ाइयाँ ख़त्म ही नहीं होती थी। अब अल्लाह का शुक्र है कि हमारा घर मुतमईन है, एक दूसरे के साथ हम बातचीत करते हैं, घर वालों के साथ अच्छा सलूक है एक दूसरे के साथ। तो खैर अब वो असर ख़त्म हो चुका है। अब हमारा जो काले जादू का था हम पर अल्लाह ताला ने रहम किया है, हम पर रहमत के महीने में।
تو یہ رحمت کا مہینہ اللہ تعالیٰ نے جو نازل کیا ہے، اس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ہم پر اپنی بہت بڑی رحمت عطا کی ہے، تو اللہ تعالیٰ کا ہم جتنا بھی شکر ادا کرے اتنا کم ہے۔ اچھا، تو یہاں پہ میں نے لٹکنے وغیرہ دیکھے، یہاں پہ تیار کر رہی ہوں، بہت زیادہ یہ سجاوٹ لگتی ہے، یہ چھوٹے چھوٹے جو چیزیں ہوتی ہیں نا، میں نے پیسے بھی نہیں لگائے، 1 روپیہ بھی نہیں لگایا، اور میرا گھر کافی ماشاءاللہ سے سج چکا ہے۔ آگے بھی میں ضرور سجاتی رہوں گی، اور آگے عید کی بھی شاپنگ کرنی ہے، کپڑے لینے کے لیے ہم لوگوں نے جانا ہے، تیاری کر رہے ہیں، تو وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اس کے بعد پھر ہم سلائیاں بھی خود کریں گے کپڑوں کی، تو تیاریاں پھر چلتی رہیں گی۔ اب روزے بس بچے کچھ چند روزے رہ چکے ہیں، تو ان میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ عبادت بھی ہم کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اپنے جو قرآن پاک کا ختم ہے وہ بھی ہم لوگوں نے کرنا ہے مکمل کمپلیٹ، ہم لوگوں نے 29 تاریخ تک انشاءاللہ کر لینا ہے۔ تو اس کے بعد پھر ہم لوگوں نے یہ مطلب گھر کی سجاوٹ بھی کرنی ہے، گھر کو واش بھی کرنا ہے، صاف ستھرائی بھی کرنی ہے، پتہ ہے سارے کام کاج کرنے ہوتے ہیں۔ ہم ہاؤس وائف جو ہوتے ہیں نا، سارا دن بزی رہتے ہیں، اب تو پتہ نہیں چلتا ٹائم کا، رات کو نیند پوری نہیں ہوتی، دن کو ہم تھوڑی دیر کے لیے سو جاتے ہیں، اس کے بعد اٹھتے ہیں تو پھر وہی نماز کا ٹائم، پھر یہ زیادہ میں ٹپس نہیں بنا سکتی، اپنی ویڈیوز میں سحری افطاری نہیں دکھا سکتی، جتنے بھی میں مطلب ریکارڈ کر سکتی ہوں، ویڈیوز بنا سکتی ہوں، اتنی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ خیر، آج کی جو میری ویڈیو ہے، آج کا ٹاپک تو یہی ہے کہ جو میں کمپیوٹر شیٹوں سے اپنے گھر کی سجاوٹ بنا رہی ہوں، وہ آپ لوگ ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیں یہ لٹکنے کیسے خوبصورت لگ رہے ہیں، بہت ہی یہ پیارا لگتا ہے۔ یہاں پہ میں دیوار پہ لگا رہی ہوں، یہاں پہ میں نے چیک کیا ہوا ہے، تو بہت اچھا لگ رہا ہے۔ خیر، اندر جب روم میں لگاؤں گی تو روم میں تو کلر ہوا ہے تو اچھا زیادہ اور لگے گا۔ خیر، میں نے یہاں پہ بنا لیا، اب اوپر سے یہاں پہ بدل وغیرہ کافی زیادہ آ چکے ہیں، اندھیرا ہونے لگا ہے، اب تو عصر کا وقت ہے، ابھی تو یہاں پہ اندھیرا اندھیرا ہو رہا ہے، بارشیں بھی ایک ختم نہیں ہو رہی، ہر آئے دن بارشیں ہیں، ہر آئے دن۔ تو یہاں پہ اب بارش سٹارٹ ہونے والی ہے، تو میں اپنی یہ شیٹیں اٹھاتی ہوں، اب نیچے چلوں گی۔ بیٹی نے کہا کہ امی ایک اور پھول بنا لیتے ہیں، میں نے کہا نہیں، اب یہ بارش آ چکی ہے، ہلکی ہلکی آ رہی ہے، تو میں یہ سارا سامان سمیٹ کر نیچے جا رہی ہوں، تو نیچے جا کر یہ لٹکنا میں لگا دوں گی روم میں۔ اس کے بعد پھر نا انایا، اچھا میں آپ کو یہ بتاتی ہوں، انایا چھوٹی سی بچی ہے، اس پھول پر نا وہ بہت خوش ہوتی ہے۔ میں نے جب اپنے روم میں لگایا نا، وہ بہت خوش ہو رہی تھی، میں نے کہا چل تیرے روم میں لگاتی ہوں، میں نے نا ان کے نا بیڈ کے اوپر ہی لگا دیا، وہ دیکھتی رہتی اور ہنستی رہتی، خوش ہوتی رہتی۔ ابھی چھوٹی سی بچی ہے، 3 ماہ کی ہے، تو وہ اس کو دیکھ کر بہت خوش ہوتی ہے۔ چلو میں نے ان کے نا بیڈ کے اوپر ہی لگا دیا۔ خیر، اب میں نیچے جا رہی ہوں، وہاں پہ جا کر ہم لوگوں نے پھر نا نماز کا ٹائم ہو چکا ہے، نماز کے بعد پھر ہم لوگوں نے وہی شربت وغیرہ بنانی ہوتی ہے۔ پتہ ہے جامع شریف کی شربت تو ہمیں لازمی پینی ہوتی ہے، کیونکہ یہ سجاوٹ ہے رمضان شریف میں پانی کی، کیونکہ ہم پانی تو اور پیتے ہیں، املی کا بنا لیتے ہیں، کبھی لیموں کا بنا لیتے ہیں، لیکن جامع شریف کا لازمی ہوتا ہے ساتھ۔ تو خیر، پھر ہم کھانا بیٹی اب تیار کر رہی ہے مطلب نیچے، تو میں اب نیچے جا رہی ہوں، ان کی ہیلپ بھی ساتھ ساتھ کروں گی، پھر ہم مل جل کر کام کر لیتے ہیں شام کو۔ دن کو تو نہیں ہوتا، کیونکہ جو صبح کا سحری کا ٹائم ہوتا ہے نا، ہم وہاں پہ سارے کام کاج کر لیتے ہیں، سحری میں بنا لیتی ہوں، اور برتن وغیرہ بیٹی واش کر لیتی ہے، اس کے بعد کچن کی بھی صفائی کر لیتی ہے، سارے کام کچھ کر کے نا ہم پھر سوتے ہیں، پھر پڑھائی کرتے ہیں، پڑھائی کر کے نا قرآن پاک پڑھتے ہیں، پھر ہم اذکار کرتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم سو جاتے ہیں، تھوڑی دیر ہم ریسٹ کرتے ہیں، 2-3 گھنٹے ہم سو جاتے ہیں، اس کے بعد جب اٹھتے ہیں تو پھر وہی کام، تھوڑی دیر یوٹیوب کو ٹائم دینا ہوتا ہے، تھوڑی دیر گھر کو کام، پھر عبادت کو، یہ ایسے ہی چلتا رہتا ہے۔ خیر، اب تو کافی ٹائم گزر چکا ہے، کیونکہ رمضان شریف میں کافی مصروفیات زیادہ بڑھ گئی ہے، تو ٹائم بھی بہت کم ہوتا ہے۔ تو خیر، آپ لوگوں کی بھی بہت اچھی تیاریاں چل رہی ہوں گی، اور آپ لوگ گھر کو سجا رہے ہوں گے، میں بھی امید کرتی ہوں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میری ویڈیو کو دیکھ کر ہو سکتے آپ کو کچھ سبق ہو سکے آپ لوگ بھی ایسے کمپیوٹر شیٹوں کے ساتھ اپنی گھر کی سجاوٹ کریں۔ تو اسی کے ساتھ اختتام کرتے ہیں اپنی ویڈیو کا۔ اگر ہمارے چینل پر نیو ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اپنی رائے اور اپنا نام اور بتایا کریں آپ کہاں سے ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اور کمنٹس باکس میں ضرور مینشن کیا کریں۔ اور چلتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے، اللہ حافظ، دعا میں ضرور یاد رکھنا، اور میرے لیے بہت بہت دعا کرنا۔ اللہ حافظ۔